अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम, इटली से आपसे मुखातिब हूं। तो दोस्तों, आपके लिए एक बहुत ही प्यारा, दिलचस्प, डरावना भी है क्योंकि इसमें जिन्नात का ज़िक्र है, और बड़ा नसीहत आमोज़ भी वाक़या है जो हमारे साथ आम ज़िंदगी में सबके साथ ये पेश आ सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़, तो इससे मुझे हौसला मिलता है। तो दोस्तों, ये वाक़या मुझे मोहम्मद अशरफ साहब ने, पाकिस्तान का शहर मुल्तान, उधर से इन्होंने भेजा है। और ये वाक़या उन्होंने अपने वालिद साहब से सुना था। वो बताते हैं कि पार्टीशन से पहले जब हिंदुस्तान पाकिस्तान सब एक ही था, तो हिंदुस्तान के इलाका राजस्थान, और राजस्थान में स्टेट अलवर, अलवर के नाम से इलाका वहाँ पर है। तो ये दोस्तों बताते हैं अशरफ के वालिद साहब कि वो किसी गांव में अपने वालिद साहब के साथ, अपनी माँ बहनों के साथ वहाँ रहा करते थे, स्टेट अलवर में। कहता है कि यानी उसके दादा अशरफ के जो थे वो मिट्टी के बर्तन वगैरह बनाया करते थे वहाँ पर गांव के अंदर, और मिट्टी के काफ़ी सारे बर्तन बना के वो अपनी किसी घोड़ा गाड़ी पर या गधा गाड़ी पर या बैल गाड़ी पर वो रख के शहर में ले जाया करते थे, और वहाँ जाके उसको बेचा करते थे, और बेच के अपनी ज़िंदगी का गुज़र बसर वो लोग किया करते थे। तो अशरफ के वालिद बताते हैं कि जब वो अपने वालिद साहब के साथ छोटे से थे, जब वो शहर में जाते बेचने के लिए, तो काफ़ी सारी आमदनी उन्हें होती बर्तनों को बेचने के बाद। तो वो उसके जो वालिद साहब थे, यानी कि अशरफ के दादा जो थे, वो क्या करते थे कि बहुत सारी घर के लिए चीज़ें वगैरह ख़रीदते शहर से। जैसे कि सभी लोग गांव में रहने वाले शहर में जाते हैं तो बहुत सारी मुख्तलिफ़ ज़रूरियात की चीज़ें ख़रीद लेते हैं जो कि गांव में मुयस्सर नहीं होती, वो लाया करते थे। उसके अलावा वो मिठाई के बहुत शौकीन थे, मोती चूर के लड्डू वो बड़े शौक़ से खाते थे। तो कहते हैं वो काफ़ी सारे लड्डू वहाँ से ख़रीदते और एक बड़ा सा लिफाफा अपने घर के लिए लेते, और एक छोटा सा लिफाफा तकरीबन आधा किलो के करीब वो एक अलहदा से लिया करते थे अशरफ के दादा जो थे। तो खैर वो लेके आते, जब शहर से वो अपनी बैलगाड़ी के ऊपर वापस आया करते थे तो काफ़ी सारा रास्ता जंगल में से होके आता था, गुज़रता था, और आखिर में जो घर था अशरफ के दादा का वो एक गांव के अंदर था, और गांव के बिल्कुल बराबर में एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान था। तो वो जो सड़क थी वो कब्रिस्तान के पास से होके गुज़रती थी। तो वहाँ से जब आते तो बिल्कुल एक चौराहा सा था, वहाँ पे बहुत पुराना एक पीपल का दरख्त था, काफ़ी घना, काफ़ी ऊंचा, और कुछ कब्रें भी उसके इर्द गिर्द मौजूद थी। तो अशरफ के दादा क्या करते कि वहाँ पे आके बैलगाड़ी को रोकते शाम के टाइम पर, और आकर वो क्या करते कि एक तो बड़ा लिफाफा घर के लिए होता था, जो छोटा लिफाफा आधा किलो के करीब मोतीचूर के लड्डू का होता, वो क्या करते उसको खोलकर और कब्रों के पास उस दरख्त की जड़ में नीचे जाके रख देते, और कहते कि भाई ये जिन्नात के बच्चों का है, ये लो, ये आप लोग भी मिठाई खाओ। तो अशरफ के दादा ये कहकर वो लिफाफा वहाँ छोड़ते और दोबारा से अपनी बैलगाड़ी पे बैठते और घर की तरफ आ जाते। तो अशरफ के वालिद साहब जो थे वो छोटे से थे, वो कहते कि अबू ये क्या आप करते हो, मिठाई का छोटा सा लिफाफा ला के आप इस दरख्त के नीचे रख देते हो। तो वो हंसते मुस्कराते और कहते बेटे, ये जो पीपल के दरख्त होते हैं, बरगद के दरख्त होते हैं, इन पे अक्सर जिन्नातों का बहुत बड़ा बसेरा होता है, जिन्नात रहते हैं, और जिन्नात मिठाई को बहुत पसंद करते हैं। तो ये मैं इसलिए भी रख देता हूँ कि जो मिठाई हम लेके जा रहे हैं हम आराम से भी खा सकें, और जिन्नात को क्योंकि मिठाई बहुत पसंद है इसलिए वो खुश होते हैं, और खुश होने के बाद अच्छे जिन्नात जो है वो दुआ भी करते हैं। कहने लगे कि अशरफ कहता कि मेरे वालिद साहब क्योंकि बच्चे थे वो बड़े हैरान होते कि मिठाई ऐसे नीचे रख दी, इसे चींटियाँ खा जाएंगी, इस पे मिट्टी पड़ जाएगी। ये बात कहने लगा होते होते काफ़ी अरसा गुजर गया। कहने लगा मेरे दादा जो थे वो जाके
وہاں پہ اسی طرح برتن بناتے رہے، شہر میں جاتے رہے، آتے رہے، اور کافی عرصہ یہ چلتا رہا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا، کہتا ہے اشرف، کہ میرے دادا جو تھے وہ بیمار پڑ گئے۔ ان کی ایک لات جو تھی وہ کسی چیز سے ٹکرائی تھی، اور اس کے بعد وہ دوبارہ صحیح نہیں ہو پا رہے تھے، کافی لنگڑا کے انہیں چلنا پڑتا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنے کام کو بھی صحیح طرح نہیں کر پا رہے تھے۔ برتن بنانے کا کام بھی آہستہ آہستہ کرنے لگے، وہ ان سے نہیں ہو پا رہا تھا، اور شہر کا آنا جانا بھی بند ہو گیا تھا، اور ہمارے گھر کے حالات وہ بتاتے ہیں کہ بہت خراب ہونا شروع ہو گئے، غربت کی طرف آ گئے۔ ایک وقت آیا کہ ہمسائے اور محلے دار روٹی پہنچانے لگے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ شدید سردی آ گئی اور ہمارے پاس اوڑھنے کے لیے رضائیاں موجود نہیں، اور بڑی پریشانی کا عالم کرنے لگا، ہمارا ہونے لگا۔ تو اشرف کے دادا جو تھے وہ بالکل چرپائی پر لگ چکے تھے۔ تو اشرف کے والد صاحب کیونکہ اس وقت بچے تھے، تو وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے گھر میں عجیب عجیب سے واقعات ہونا شروع ہو گئے۔ کبھی ہمارے گھر کے اندر اچانک سے کوئی کپڑے پڑے ہوئے ملتے جو بالکل نئے، جیسے اس وقت کے حساب سے تہمد ہوتا تھا، قمیض ہوتی تھی جو کسی کی بھی نہیں ہوتی تھی، اور چرپائی کے اوپر پڑی مل جاتی تھی۔ کبھی کہنے لگا اچانک سے میری جو تھی یعنی دادی، وہ جا کے الماری کھولتی تو الماری کے اندر بہت سارے پیسے پڑے ہوتے، تو بہت حیران ہو جاتی، خوش بھی ہوتی، ڈر بھی محسوس کرتی کہ یہ کس کے ہیں، ہمارے تو ہیں نہیں۔ خیر انہوں نے میرے دادا سے ذکر کیا، اشرف کہتا ہے وہ بھی بڑے پریشان ہوئے، پھر سوچتے کہ پتہ نہیں کیسے آ رہے ہیں۔ اس وقت تک انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر ایک وقت ایسا آیا، ایک رات بہت شدید سردی شروع ہو گئی تھی، اور وہاں پہ گھر کے اندر اوڑھنے کے لیے کوئی زیادہ سامان موجود نہیں تھا، بہت ٹھٹر رہے تھے۔ تو کہتا ہے میرے دادا جو تھے وہ اپنے بستر سے اٹھے اور صحن کے اندر کچھ چیز اٹھانے کے لیے گئے۔ جب کچھ چیز اٹھانے کے لیے گئے تو وہاں ایک پرانی ٹوٹی ہوئی چرپائی پڑی رہتی تھی جو بنوائی نہیں جا سکی تھی۔ کہتا ہے میرے دادا دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہاں پر نئی بالکل 2 رضائیاں بھری ہوئی، بڑی اچھی موٹی موٹی 2 رضائیاں وہاں پڑی ہوئی ہیں۔ کہتا ہے میرے دادا یہ دیکھ کر حیران رہ گئے، دروازہ بند، کوئی آیا نہ گیا، رات کا پچھلا پہر، اور 2 رضائیاں وہاں پر موجود ہیں۔ کہتا ہے میرے دادا نے ان رضائیوں کو ہاتھ لگایا، بہت ہی گرم رضائیاں، بہت ہی، کہنے لگے کہ ایک دم میرے دادا بول اٹھے کہ یا اللہ، یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیا کچھ ہے؟ ہمارے گھر میں پیسے بھی ملنا شروع ہو گئے ہیں، ہمارے گھر میں آج رضائیاں بھی موجود ہیں، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا، کیا یہ کسی انسان کا کام ہے، یہ جنات کا کام ہے؟ کہنے لگے انہیں جنات کا جیسے ہی لفظ کہا، ایک دم سے کہتے ہیں میرے دادا کے سامنے سفید رنگ کا سایہ بالکل نظر آیا، نمودار ہو گیا، سفید رنگ کا سایہ جس کی کوئی آنکھ نہیں، کوئی ناک نہیں، کوئی بازو نہیں، صرف سایہ، اور اس میں سے آواز آئی، کہتا ہے ہاں یہ جنات کا کام ہے بابا جی، تم نے بالکل صحیح کہا، یہ جنات کا کام ہے۔ آپ کو یاد ہے آپ جنات کے بچوں کے لیے لڈو رکھتے تھے درخت کے نیچے پیپل کے؟ ہم وہی جنات کے بچے ہیں بابا جی، ہم وہی جنات کے بچے ہیں۔ ہمیں پتہ لگ گیا ہے کہ آپ کے حالات خراب ہو گئے، آپ بیمار رہتے ہو، آپ کا کاروبار نہیں ہے، یہ پیسے ہم ہی رکھ رہے ہیں آپ کے گھر میں، یہ رضائیاں ہم نہیں رکھی ہیں آپ کے گھر میں، اور آپ بالکل فکر نہیں کرو بابا جی، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ یہ بات کہہ کر وہ جو سایہ تھا ایک دم سے غائب ہو گیا۔ کہتا ہے اشرف کہ میرے دادا جی کافی دیر تک جناب کچھ خوف میں بھی مبتلا ہوئے، کچھ سکتے میں مبتلا ہوئے، کیونکہ ایک عجیب، ایک غیر مرئی مخلوق سامنے انہوں نے دیکھی تھی، لیکن کیونکہ وہ بزرگ تھے اور وہ کوئی ڈراؤنی حالت میں نہیں آئے تھے جنات، اس لیے وہ جلدی سے آہستہ آہستہ اندر آئے، آ کے انہوں نے، کہتا ہے میری دادی کو بتایا۔ پھر اشرف کے جو والد اس وقت بچے تھے وہ دونوں جا کے وہ رضائیاں لے کے آئے، اور کہتا ہے ہم ان رضائیوں کو سخت سردیوں میں اوڑھتے رہے، اور ہمیں کافی عرصے تک وہ پیسے جو تھے ہمیں ملتے رہے الماریوں کے اندر، دراز کے اندر، اور کہتا ہے میرے دادا جی آہستہ آہستہ علاج کرانے کے بھی قابل ہو گئے ان پیسوں سے، اور ان کی وہ لات تھی وہ صحیح ہو گئی، اور اس کے بعد کہتا ہے میرے دادا جی کافی عرصہ تک زندہ رہے، صحت مند رہے،
लेकिन ये काम कहता है कि एक अरसे तक, जब तक मेरे दादाजी बीमार रहे। उसके बाद वो पैसे मिलना भी बंद हो गए और कभी मेरे दादाजी को दोबारा से वो नज़र नहीं आए। तो अशरफ बताता है कि ये वाक़या उसके दादा ने और उसके वालिद साहब उस टाइम बच्चे थे, उन्होंने ये देखा था और उन्हें पता था। तो अशरफ के वालिद साहब ने जब पाकिस्तान में ट्रांसफ़र हुए ये लोग माइग्रेट करके, तो ये सारा वाक़या कहता है हमें बताया, अशरफ ने कहा। तो दोस्तों, ये एक वाक़या ऐसा है, वाकई दिलचस्प भी है, और यकीनन जिन्नात जो हैं वो मौजूद हैं, और ये भी यकीनन है कि इनमें अच्छे जिन्नात भी हैं और बुरे भी होते हैं। बुरे जिन्नात जो हैं वो नुकसान पहुंचाते हैं और काले जादू के ज़रिए लोगों की जान तक भी ले लेते हैं। लेकिन अच्छे जिन्नात जो हैं, जो इबादत गुजार होते हैं, नेकोकार होते हैं, वो दुआ भी करते हैं, और अगर वो तुम्हारी मदद कर सकें तो वो ज़रूर तुम्हारी मदद करते हैं। तो दोस्तों, ये वाक़या मुझे मोहम्मद अशरफ ने मुल्तान से भेजा था, तो ये मुझे बड़ा दिलचस्प और पसंद भी आया, तो मैंने सोचा इसको आप तक भी पहुंचाऊं। तो इंशाल्लाह उम्मीद है आपको ये वाक़या पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो दोस्तों लाइक ज़रूर किया करें, अपने दोस्तों को शेयर किया करें। बड़ी बड़ी अच्छी मैंने स्टोरीज़ भरी हुई हैं, लेकिन लोग अभी तक पहुंच नहीं पा रहे, वरना बहुत सारे व्यूज़ और लाइक्स आने चाहिए। तो अब आपसे जो सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। बहुत शुक्रिया। तांजुम को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।